अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी वकफ़ा सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद फ़क़द क़ालल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लैलतुल क़द्रि ख़ैरुम मिन अल्फ़ि शहर सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। मोहतरम सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का रमज़ानुल मुबारक का ये दिन, जिसे हम शब क़द्र के नाम से जानते हैं, बड़ी ही सआदतों और बड़ी ही बरकतों वाली आज की ये रात है। आज की इस रात में उमूमन सारे आलम इस्लाम में ख़ुसूसियत के साथ तरावीह में कुरान मजीद को तकमील किया जाता है और आज ही के दिन उमूमन शब क़द्र के तौर पर एहतमाम किया जाता है। कुरान मजीद की जो आयत मैंने आप लोगों के सामने पढ़ी है, लैलतुल क़द्रि ख़ैरुम मिन अल्फ़ि शहर, जिसके माने हैं लैलतुल क़द्र ये वो मुबारक रात है जिसके अंदर इबादत करना, अल्लाह के सामने तौबा व इस्तिग़फ़ार करना, मुआफ़ी मांगना, गोया 1000 महीने इबादत करने से अफजल है। और ये चीज़ याद रखिएगा, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने रमज़ानुल मुबारक की आखिरी 5 ताख़रातों में शब क़द्र को तलाश करने का हुक्म दिया है, जो कि 21, 23, 25 और 27 और 29, यानी 20 पर 1, 20 पर 3, 20 पर 5, 20 पर 7 और 20 पर 9, इन 5 तारीख़ों के अंदर शब क़द्र का एहतमाम करना, शब क़द्र को तलाशना, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। लेकिन ख़ुसूसियत के साथ इन 5 रातों के अंदर एहतमाम करना इबादत का बहुत ही अहमियत का हामिल है और बहुत ही ज़रूरी है। हदीस पाक में आता है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा ने पूछा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, शब क़द्र अगर हम लोगों को मिल जाए तो हम क्या करें। ख़ुसूसियत से हदीस पाक में आता है कि उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने रसूलुल्लाह से सवाल किया कि या रसूल अल्लाह, अगर शब क़द्र मुझे मिल जाए तो मैं उसमें क्या पढ़ूँ। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, एक दुआ सिखाई रसूलुल्लाह ने, और वो दुआ है अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन करीम तुहिब्बुल अफ़्वा फ़अफ़ु अन्नी। इस दुआ का मतलब यह है कि अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, इन्नका अफ़ुव्वुन, बेशक तू मुआफ़ करने वाला है, तुहिब्बुल अफ़्वा, मुआफ़ करने को पसंद फरमाता है, करीमुन, बहुत करम फरमाने वाला। लिहाजा आगे दुआ में यह कहा गया है फ़अफ़ु अन्नी, बस मेरी मग़फ़रत फरमा, मेरे गुनाहों को मुआफ़ फरमा, मेरी गलतियों को मुआफ़ फरमा। ख़ुसूसियत से इन 5 ताख़रातों के अंदर इस दुआ का एहतमाम करना सुन्नत है अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम की, इसका एहतमाम कीजिएगा। और शब क़द्र की इबादत 1000 महीनों से अफजल है, जिसमें करेंगे क्या। अगर कोई पूरी रात जाग नहीं सकते, पूरी रात इबादत नहीं कर सकते, तो इशा की नमाज के बाद तरावीह पढ़ लें। तरावीह पढ़ने के बाद ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम का ज़िक्र करें, सुब्हानल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर पढ़ें, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ें, कलमा तय्यबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ें, दुरूद शरीफ पढ़ें, सलातुत तस्बीह पढ़ें, या हो सके तो सलातुत तौबा पढ़ें अल्लाह के दरबार में, और फिर उसके बाद अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन करीमुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़अफ़ु अन्नी, इस दुआ को पढ़कर दुआ मांगें अपनी बख्शिश की, अपनी मग़फ़िरत की। इसी तरह अपने मरहूमीन की भी बख्शिश की दुआ करें, मग़फ़िरत की दुआ करें, और फिर तहज्जुद का ख़ास तौर से एहतमाम करें। तहज्जुद बड़ी अहमियत की हामिल नमाज है। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने बड़ी तरग़ीब दिलाई है। ज़्यादा से ज़्यादा 12 रकत पढ़ी जा सकती है, कम से कम 2 रकत है। कोशिश इस बात की करें कि जितना हो सके उतना पढ़ें। और तहज्जुद पढ़ने में एक और चीज़ का ख्याल करें कि नमाज में जो ख़याम किया जाता है, कुरान की जो तिलावत की जाती है रकत बांधने के बाद, उस ख़याम को तवील करें, लंबा करें। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने तवील ख़याम करने का ख़ुसूसियत से हुक्म दिया है और उसको अफजल इबादत करार दिया है। तो इस चीज़ का भी एहतमाम करें। और कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने एक बात का हुक्म दिया है कि सहरी के वक्त इस्तिग़फ़ार करना नेक लोगों की निशानी है, अल्लाह ने कुरान में ज़िक्र किया है।
تو لہٰذا سحری کے وقت پر خاص طور سے استغفار کرنے کی کوشش کریں۔ استغفار کے لیے استغفر اللہ ربی من کل ذنب و خطیۃ و اتوب الیہ بھی پڑھا جا سکتا ہے، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم بھی پڑھا جا سکتا ہے، یا اگر کسی کو یہ نہیں آتا ہے تو صرف استغفر اللہ کر بھی پڑھا جا سکتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں 24 گھنٹوں میں کم سے کم 100 مرتبہ استغفار کرتا ہوں۔ تو ہم تو سر سے پاؤں تک گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں، ہمارے لیے ضرورت ہے کہ ہم اللہ کی بارگاہ میں خاص طور سے سحری کے وقت میں استغفار کریں۔ اور جو رات کا آخری جو 1/3 حصہ ہوتا ہے، جو رات میں 2:30-3 بجے سے لے کر فجر کی نماز تک کا جو وقت ہوتا ہے، حدیث پاک میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر تشریف لاتا ہے اور اعلان کرتا ہے کہ ہے کوئی مانگنے والا جو میں اسے عطا کروں، ہے کوئی بخشش چاہنے والا میں اسے بخش دوں، ہے کوئی توبہ کرنے والا میں اس کے گناہوں کو معاف کر دوں۔ تو یہ بڑی اہمیت کی رات ہے، اس میں خاص طور سے عبادت کا خیال کریں۔ اور عبادت کا معنی صرف یہ نہیں ہے کہ ہم ذکر کر لیں، عبادت کر لیں، نماز پڑھ لیں، لیکن خصوصیت سے ہم اس چیز کا بھی خیال رکھیں کہ اگر ہم میں سے کسی نے اپنے والدین کو ناراض کیا ہے تو اپنے والدین سے معافی مانگے، کسی پر ناحق ظلم کیا ہے تو ان سے بھی جا کر معافی مانگے، اگر کسی کو کچھ دینا ہمارے ذمہ رہ گیا ہو تو وہ ادا کر کے ان سے معافی مانگے، کسی کے دل کو ہم نے ٹھیس پہنچائی ہے تو ان سے معافی مانگے کہ ہم نے آپ کے ساتھ غلط کیا ہے، ہمیں معاف کر دیں۔ تو اللہ کے ساتھ بھی ہم معافی مانگیں گے، اور جن بندوں کے ساتھ ہم نے برا سلوک کیا، برے الفاظ کہے یا کسی کے دل کو تکلیف پہنچائی، ٹھیس پہنچائی، ان سے بھی ہم اپنے گناہوں کی معافی، اپنی غلطی کی معافی مانگیں گے۔ کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جب بندہ توبہ کرتا ہے اللہ کی دربار میں اور اللہ اس کو قبول کرتا ہے، یا جس کے ساتھ اس نے غلطی کی ہے اس سے معافی مانگتا ہے اور وہ معاف کر دیتا ہے، تو وہ انسان بالکل پاک ہو جاتا ہے۔ ہمارے ہاں آج ہم اللہ سے معافی تو مانگتے ہیں، توبہ تو کرتے ہیں، لیکن بندوں کے ساتھ جو غلط سلوک کرتے ہیں، بندوں کے ساتھ جو گناہ کرتے ہیں، یا کسی کے دل کو جو ٹھیس پہنچاتے ہیں، اس معاملے میں ہم توبہ نہیں کرتے، ان سے معافی نہیں مانگتے۔ اسی لیے اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ہے، کسی صحابی نے پوچھا کہ اچھا مسلمان کون ہے؟ رسول اللہ نے فرمایا کہ جو اپنی زبان سے اور جو اپنے ہاتھوں سے اللہ کی کسی بھی مخلوق کو تکلیف نہ پہنچائے، وہ اچھا مسلمان ہے۔ اور کسی صحابی نے پوچھا کہ اچھا ایمان والا کون ہے، اچھا مومن کون ہے؟ رسول اللہ نے فرمایا جو خود کے لیے پسند کرتے ہو وہی اپنے دوسرے بھائیوں کے لیے بھی پسند کرو، اس سے ہماری دنیا بھی اچھی ہوتی ہے، آخرت بھی اچھی ہوتی ہے۔ تو بہرحال آج کی اس رات میں خصوصیت سے 27ویں جو رمضان کی یہ ہے، 26واں روزہ ہے، رات 27ویں ہے، تو اس رات میں خصوصیت سے اہتمام کیجیے گا، چونکہ احادیث صحیحہ میں یہ بات بھی ملتی ہے کہ ایک صحابی نے حضور سے آ کر، عمر رسیدہ ہو گئے تھے، بڑھاپا آ گیا تھا، انہوں نے آ کے پوچھا کہ یا رسول اللہ 5 تاخراتوں میں میرے لیے شب قدر تلاش کرنا مشکل ہے، تو میں کیا کروں؟ اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا 27ویں شب میں عبادت کر لو، اس میں امید ہے کہ تمہیں شب قدر کی برکتیں مل جائیں گی۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو شب قدر کی سعادتیں نصیب فرمائے، اور ہم سب کے جانے انجانے گناہوں کو اللہ معاف فرمائے، اور ہمیں ہدایت عطا فرمائے کہ ہم دنیا میں بھی ہم نے کسی کے ساتھ اگر ظلم کیا ہو، ناحق کیا ہو، تو ان سے معافی مانگنے کی بھی اللہ ہمیں توفیق، طاقت، صلاحیت نصیب کرے، اور اگر ہم نے اللہ کے رسول یا دین کے معاملے میں اگر کچھ غلط کیا ہے تو اللہ کی بارگاہ میں بھی ہمیں معافی مانگنے اور اللہ تعالیٰ کے دربار میں اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہوئے توبہ کرنے کی، معافی مانگنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ آپ تمام حضرات کو شب قدر بہت بہت مبارک ہو، اللہ تعالیٰ رمضان کی سعادتیں سب کو نصیب فرمائے، آمین ثم آمین، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔